اللہ سے वादे करो, अल्लाह तो कर दे, अल्लाह तेरे लिए कौन सी देगा? अल्लाह मैं बेबस हूं ना, तू बेबस नहीं है। आपको याद है मैंने एक तस्वीर बताई हुई है, जो बंदा ये तस्वीर सुबह शाम पढ़ेगा, मैंने उसके कोई काम अटकते नहीं देखे, उसको भटकते नहीं देखा, उसको जलील नहीं देखा, उसको ख्वार नहीं देखा, उसको रुसवा नहीं देखा, उसको परेशान नहीं देखा, उसको मायूस नहीं देखा, उसको उलझनों में नहीं देखा, उसको बर्बाद नहीं देखा। अगर बर्बाद है तो शाद देखा, मायूस है तो खुशहाल देखा, मकरूज है तो हरा भरा देखा, मरीज है तो सेहतमंद देखा, भटका हुआ है तो इहदिनस सिरातल मुस्तकीम की राहें पाते देखा, गुनाहों में उलझा हुआ बिछड़ा हुआ है तो विलायत के ताज सजते सजाते देखा। आपको याद होगा मैंने एक तस्वीर बताई थी, मैंने किसी भी मुश्किल में, किसी भी परेशानी में, किसी भी गम में, किसी भी दुख में मैंने देखा, मैंने उस मुश्किल और परेशानी में उस बंदे को सुलझते देखा, उलझते नहीं देखा, और बंदिशों और हालात से निकलते देखा उस बंदे को। वो एक तस्वीर थी, वो सिर्फ एक तस्वीर थी, वो तस्वीर थी या अल्लाह मैं बेबस हूं तो बेबस नहीं हूं। आपको याद है? बस सिर्फ एक तस्वीर। ऐसे डूबे ऐसे टूटे जैसे डूबते को तिनके का सहारा, टूटता कहते हैं मुझे कोई बचा ले, उस वक्त उसकी फरियाद क्या होगी? उस वक्त उसकी फरियाद क्या होगी? कुल हुवल्लाहु अहद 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 अल्लाह समद। जब बंदा कहता है ना अल्लाह समद, जो समद है, समद स्वाद मीम और दाल, और अहद अलिफ हा और दाल, वो भी तीन। जब बंदा कहता है ना अल्लाह समद, तीन फरिश्ते फौरन उसी की तरफ मुतवज्जे होते हैं, और अगर चौथा आना चाहता है तो उसको कहते हैं अभी तेरा वक्त नहीं, तेरी जरूरत नहीं, चौथा इजराइल। ये जो लफ्ज समद है ये उम्र बढ़ाता है, ये वक्त बढ़ाता है, ये दौलत बढ़ाता है, ये इज्जत बढ़ाता है, ये ताकत और शऊर बढ़ाता है, ये एहसास और इदराक बढ़ाता है, ये जिंदगी के दिन रात की रोशनियां बढ़ाता है और किरणें बढ़ाता है। ये समद वो लफ्ज है जो जिंदगी के दिन रात बढ़ाता है, बरकतों के दरवाजे खोलता है, फैज और करम के दरवाजे खोलता है। ये लफ्ज, ये वो लफ्ज है। तीन फरिश्ते जिब्राइल, मीकाईल, इसराफील, बड़े फरिश्ते, ये तीन फरिश्ते जब समद पढ़ता है अल्लाह समद, अल्लाह समद को भेज दे, अल्लाह समद, अल्लाह समद को भेज दे। समद से मुराद वो तीन फरिश्ते जिब्राइल, मीकाईल और इसराफील, अल्लाह समद को भेज दे। और तीनों फरिश्ते आके कहते हैं मेरे रब की मोहब्बतों में से मोहब्बत चाहता है, दौलतों में से दौलतें चाहता है, ताजों में से ताज चाहता है, इक्तदारों में से इक्तदार चाहता है, शानो शौकत में से शानो शौकत चाहता है, मुल्क माल चाहता है, सेहत हुकूमत चाहता है, इक्तदार रहमत चाहता है। बोल चाहता क्या है? दो तस्वीर। अगर आज औलाद है, क्या ख्याल है मेरी नस्लें से औलाद रहें, मेरी नस्लें वारिस न रहें, और उनके वारिस और उनकी पगें किसी और के साथ बंधवाई जाए। दो तस्वीर सूरत इखलास, बे औलादों के लिए, बे औलादों के लिए। और इन हस्तियों को हदिया करें जिनकी अंबिया और हजरत जिक्रिया और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, उनकी रूहों को हदिया करें। और ये रूहें दुआएं करती हैं, ये रूहें दुआएं करती हैं। ये हमारा जो खत्म खाजगान है, ये अभी हमारा खत्म खाजगान, ये यही तो है आप जो पढ़ते हैं, ये जिक्र खास जिसे खत्म खाजगान कहते हैं। ये पढ़ के हम अपने शजरा के तमाम औलिया सलाहा, अहल आले रसूल, अहलुल बैत, इनकी हदिया करते हैं, फिर उनके वसीले से दुआएं करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह दुआएं कबूल होती हैं। और अगला पैकेज, जो बंदा ना हया चाहता हो, हया दिल के अंदर आखिरी दर्जे का, ईमान की आला सतह, हया की आला सतह और तकवी की आला सतह, तहारत की आला किस्म, आला दर्जे का चाहता होगा, वो दो तस्वीर पढ़ के हजरत उस्मान ज़ुन्नूरैन की रूह को हदिया। जो नेट की गिलाजतों, खबासतों, निजासतों से निकलना चाहते हैं, अमल के ऊपर कुछ अर्सा मुस्तकिल मिजाजी पैदा करें, मुस्तकिल मिजाजी पैदा करें, मुस्तकिल मिजाजी। अभी औलाद के मसाइल के लिए, औलाद के मसाइल, एक तो मैंने कहा ना कि जिनकी औलाद न होती हो, एक है जिनकी औलाद हो गई है, बेरारवी का शिकार है, उनके कंट्रोल में नहीं है, तो वो औलाद के मसाइल के लिए दो तस्वीर पढ़ के हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला की रूह को हदिया करें और उनसे अर्ज करें कि सरकार इनको समझाएं। अगर इंसान के बच्चे नहीं बनते तो फिर दुरे से समझाएं। तजर्बे हैं, बड़े तजर्बे। औलाद के लिए पढ़ के हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला की रूह को हदिया करें। और बताओ, घर के झगड़े, घर की उलझने, घर की नाचाकियों को खत्म करने के लिए
اگر دو تسبیح صبح شام سورت اخلاص کی، یہ آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں، کسی کا کیا مسئلہ، کسی کا کیا مسئلہ، کسی کا کیا مسئلہ، کسی کی کیا مصیبت، کسی کی کیا الجھن، کسی کی کیا تکلیف، آپ میں سے جو جس مثلا کسی کی بے اولادی ہے تو وہ بے اولادی والی 200 پڑھ لو، کسی کی اولاد ہے لیکن اولاد کے اندر نافرمانی ہے وہ یہ پڑھ لو، کوئی ایمان حیا اخلاق اور بہت زیادہ تقوی چاہتا ہے تو وہ یہ 200 دفعہ پڑھ کے عثمان والا عمل کر لے، اور کسی کے گھر میں سکون، زندگی میں چین، اور میاں بیوی بہن بھائی آپس میں محبت چاہتا ہے 200 دفعہ پڑھ کے وہ حضرت علی، سیدہ فاطمہ، حضرت عائشہ اور کملی والی کی بارگاہ کی خدمت میں پیش کریں، پھر گھر میں سکون اور چین، گھر میں سکون اور چین۔ اور بھی ہے کہ دیکھ میرے پاس مالدار بننے کے لیے 3 انبیاء، نبی بھی تھے، پیغمبر بھی تھے، رسول بھی تھے، اور مالدار بھی تھے، اور بادشاہ بھی تھے، اور کنگ بھی تھے، اور خزانوں کے مالک بھی تھے، ایک داؤد، ایک سلیمان اور ایک یوسف صلی اللہ علیہ وسلم، یہ 3 انبیاء تھے۔ 2 تسبیح اخلاص کی پڑھ کے ان انبیاء کی روحوں کو ہدیہ دیا کہ مولا تو شہنشاہ ہے، تو کریم ہے، تو ان کو دے سکتا ہے، ہمیں نہیں دے سکتا، تیرے خزانے میں کمی نہیں ہے۔ اچھا اگر بظاہر ملتا نظر نہ آئے، چھوڑنا نہیں ہے، کیوں؟ رب کا بھیجا ہوا میسج، ہر میسج ریسیو میسج، میرے اللہ کا ہر میسج ریسیو میسج ہے، میرا اللہ کا کوئی میسج ڈیلیٹ میسج نہیں ہے، میرا اللہ کی ہر دعا قبول پہنچتی ہے، یا میرا رب قبولیت کا اسی وقت نظام مقام دکھاتے ہیں، یا پھر مسلوں کو تمنگری دے کے دکھاتے ہیں کہ میرے بندے تو مایوس ہو گیا، کیوں؟ میرا جی یہ چاہتا تھا کہ تجھے آخرت کا کنگ بناؤں، تو دنیا کا کنگ بننا چاہتا تھا، میں تجھے آخرت کا بادشاہ بناتا ہوں، اور آخرت کی بادشاہت چاہتا ہے تو یہ میرے پاس نظام ہے۔ اور ایک میری درخواست ہے، جو بندہ یہ حسرت کرتا ہے اماں ابا کی وہ خدمت نہ ہو سکی جو میں نے کرنی تھی، یہ اگلا پیکیج ہے، اماں ابا کی وہ خدمت نہ ہو سکی جو میں نے کرنی تھی، ساس تھی، سسر تھے، میں ان کی وہ خدمت نہ کر سکا، کوئی گستاخی بے ادبی ہو گئی، بڑوں کے استاد تھے، محسن تھے، پیر و مرشد تھے، یا میرا کوئی صاحب کمال، میں ان کی وہ خدمت نہ کر سکا جو کرنا تھا، ان کے کچھ حقوق ہیں، کچھ کمیاں ہو گئی، کچھ گستاخیاں ہو گئی، کچھ یہ چیزیں ہو گئی، تو ایسے شخص کو چاہیے وہ 2 تسبیح صبح شام یا دن میں ایک دفعہ سورۃ قل ھو اللہ کی پڑھ کے ان کی روح کو ہدیہ کرتا رہے، اور بڑا ہدیہ ہوگا۔ شاہ یاس رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک بندہ آیا، کہنے لگا حضرت دعا فرمائے، فرمایا چھوٹی دعا کروں یا بڑی دعا فرمائے؟ تو فرمایا پوری امت کے لیے بیٹھ کے رو اور پوری امت کی مغفرت کی دعا۔ تو میں آپ کو عرض کر رہا تھا کہ 2 تسبیح اگر آپ چاہتے ہیں تو پھر پوری امت کو دے، پھر اماں ابا کو دے، پھر ساس سسر کو، یا اپنی بیوی کوئی عزیز کسی کو دے، پہلے پوری امت کو دے۔ آج کی بات، میرے پاس ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے جی آپ نے مجھے لقد جاءکم رسول بتایا تھا، نہیں بتایا نہیں تھا، میں نے آپ کا سنا تھا لقد جاءکم رسول، اور میں نے بہت پڑھا، میں نے کہا ابھی تک دولت مند نہیں ہوئے، ساتھ بیٹھے ہوئے تھے ایک صاحب، کہنے لگے ہو گیا دولت مند۔ میری مدینے والی کی یہ نعت ہے، سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات، لقد جاءکم رسول من انفسکم سے آخر تک یہ سورۃ توبہ کی 2 آیات، یہ میرے مدینے والے کی شان ہے۔ اللہ میں دولت مند ہو گیا، کیا پایا اس آیت سے؟ رزق پایا، کیا پایا؟ کہتے الحمدللہ وسیع کروڑ ہے۔ ان کے ساتھ ایک بیٹھے ہوئے تھے سابق وفاقی وزیر، وہ میں نے بات کی نا تو وہ کہنے لگے کہ بہت ہیں ان کے پاس، اور اس کی بنیاد کیا؟ میرے مدینے والے کی شان ہے۔ سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات۔ مجھے اجازت حق کہنے لگا آپ نے مجھے یہ آیت بتائی تھی، میں گاڑی میں جا رہا تھا، آگے آئی ٹینکر پھٹا اور میری گاڑی موم ہو گئی، کوئی طاقت تھی، میں باہر کھڑا ہوا تھا، پتہ نہیں کیسے کھڑا ہوا تھا۔ الیکشن کے دوران میری گورنمنٹ میٹنگ کی، جلسے ہوتے ہیں، میں یہ آیت پڑھ رہا تھا، دل میں آیا بس میں چلا جاؤں، یوں میں گیا اور ٹرانسفارمر میں بم تھا اور وہ پھٹ گیا۔ سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات، یہ میرے مدینے والے کی نعت ہے، یہ میرے مدینے والے کی شان ہے، اس میں حفاظت ہے، اس میں کفایت ہے، اس میں کفالت ہے، اس میں روحانیت ہے، اس میں نورانیت ہے، اور اس میں مدد ہے۔ کیا بتاؤں، ہارون رشید کی ایک باندی تھی، بہت اس سے محبت تھی، دل تھا، الفت تھی، شکل و صورت کی بیچاری بالکل مختصر تھی۔ ہمارے ایک بندہ تھا، وہ شکل و صورت کی مختصر کو ایک لفظ کہتا تھا، کہر کوجا، پتہ نہیں آپ کو آج کی نسل کو کیا پتا،
कोझा किसे कहते हैं? एक कोझा तो भैया कहर कोझा, कहर कोझा ओ मई कहर कोझे तो जो आधी रात ही जो पागल किया गया हो तो गई। अब साथ बैठा रो रहा है और उसको गुस्ल दे रहे हैं। उसके बालों की ना वो लिट्टे होती हैं, लिट्टों की मेजी में से एक तावीज निकला। ये वो तावीज निकला और वो तावीज जिसके हाथ में आया अब मोहब्बतें उसकी तरफ चली गई और क्या लगा, हाँ हाँ वैसे भी शक्ल सूरत की है, इसको बस नहला के दफना देना और तुम नहला के मेरे पास आ गया। था बंदा क्या थी पागल थी, कोई खुदा का नाम मान। उसने कहा उसमें नहीं, इस तावीज में जिसके पास आएगा। जब उस तावीज को खोला वो एक खास तरतीब से लक़द जाअकुम रसूल लिखा था। मुहद्दिसीन ने लिखा है, बड़े बड़े औलिया ने लिखा है, सुलहा ने लिखा है, इस तावीज के अंदर, इस आयत के अंदर अल्लाह ने यह तासीर भी रखी है कि अगर इस आयत को इंसानियत की मोहब्बत के लिए, आलम की मोहब्बत के लिए पढ़ा जाए तो अल्लाह पाक इंसान और आलम को मोहब्बतें और तस्खीर पैदा कर देता है। हत्ता कि आप इस आयत को जिन्नात की मोहब्बत के लिए पढ़ें तो मेरे पास वाक़यात हैं कई कि जिन्नात दोस्त बन गए। ताबे नहीं करना, कभी यार बनाना है, दोस्त बन गए। इस आयत को एक बंदे ने जिन्नात की मोहब्बत के लिए पढ़ा कि या अल्लाह जो जिन नेक है वो मेरे दोस्त बन जाए। वो खुद ब खुद आ गए, खुद ब खुद आ गए। और जिन्नात की मोहब्बत में दीवाने और जिन है जो दिन रात मोहब्बत है, दिन रात प्यार है और दिन रात कहते हैं कोई खिदमत, कोई काम, कोई हमारे लायक हाजिरी हुजूरी दिन रात। मुझे बहुत बड़े जिम्मेदार फर्द ने बताया कि मुफ्ती ज़ैनुलाब्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह मियां वाली के निहायत करीब घराने से ताल्लुक था, दाऊद खेल के थे और फैसलाबाद में उनकी एक हमशीरा थी। उन्होंने ये लक़द जाअकुम रसूल उनका बहुत ज्यादा पढ़ा। अल्लाह ने तमंगरी की इंतहा कर दी। शेख अबू बकर शिबली तशरीफ लाए, एक बंदा मुहद्दिस की बारगाह में वो खड़े हो गए, इस्तकबाल किया और पेशानी पर बोसा दिया। शागिर्द कहने लगे हजरत ये तो कोई दीवाने हैं, आपने इनके साथ ऐसा क्यों किया? अब जवाब सुने जरा गौर से, जवाब सुने। पर मैंने अपने आका हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में ऐसा ही देखा। ये ख्वाब में हुजूर की बारगाह में गए, हुजूर खड़े हुए, हुजूर ने इस्तकबाल किया, इज्जत से बिठाया और इनकी पेशानी पे बोसा दिया और मैंने पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आपकी बारगाह में इस बंदे का इस्तकबाल, इसकी वजह क्या? कहा 40 साल से हर नमाज के बाद पढ़ता है लक़द जाअकुम रसूलुन मिन अनफुसिकुम। ये आयत पढ़ता है, सूरह तौबा की आखिरी 2 आयतें पढ़ता है हर नमाज के बाद। 40 साल हो गए हैं मेरी बारगाह में, हुजूर की बारगाह में ये इस्तकबाल भी है और हुजूर की बारगाह में ये वक़ार भी है और हुजूर की बारगाह में ये मकाम भी है। इस थैली पे रोजाना 1 तस्बीह या 11 तस्बीह पर गिड़गिड़ा के, भिखारी बन के, मुहताज बन के, साहिल बन के, मंगता बन के, सवाली बन के क्या पढ़ना है? या लतीफो या वदूदो, या लतीफो या वदूदो, या लतीफो या लतीफो या लतीफो या लतीफो या लतीफो। 1 तस्बीह पढ़नी है या 11 तस्बीहां। इसको जिंदगी भर पढ़ना ना छोड़िएगा, जिंदगी भर पढ़ना ना छोड़िएगा। बस इस थैली में ऐसा करना है, इस थैली में रोजाना पढ़े, सारे घर के अफराद पढ़े, घर पे कोई एक फर्द पढ़ ले, वुजू बेवुजू हर हालत में नापाकी में भी पढ़ सकते हैं, बावजूद अच्छी बात है। उसके बाद इसको देखते हुए पढ़ना है। बाद बात इसमें माश की दाल है, उसमें घुन लग जाता है, उसको प्लेट में फैला के धूप लगवा ले और इसकी 1 चुटकी ऐसे लेनी। ये मैंने 1 चुटकी ली है, ये देखिए, ये मैंने 1 चुटकी ली है, 1 चुटकी ली है, ऐसे 1 चुटकी लेनी है, 1 चुटकी। और या लतीफो या वदूद को पढ़ते हुए तवे के ऊपर इस चुटकी को डालना है और इसको जलाना है इस तसव्वुर के साथ कि काली दुनिया, काले लोग, काले रोग जल गए, जादू, जिन्नात, असरात, बंदिशें, लाइलाज बीमारियां, आदत बद, इल्लत, किल्लत, जिल्लत जल गई। कोई भी चीज है बीमारी की शक्ल में है, जादू की शक्ल में है, किसी नशे की शक्ल में है, किसी आदत बद की शक्ल में है, किसी इल्लत की शक्ल में है, किसी घरेलू मुश्किलें, मसाइल, झगड़े, मियां बीवी की नफरतें, औलाद की परेशानियां, उनकी बंदिशें, जिंदगी की कोई उलझन है, बस ऐसे 3 उंगलियों की चुटकी छोटी सी उठानी है। ये मैंने उठाई है, 3 उंगलियों की चुटकी छोटी सी और उसको तवे पे डालना है और जब तक जलता रहे इसको देख के पढ़ते रहना है या लतीफो या वदूद। ये चुटकी, ये चुटकी ये डालनी है तवे के ऊपर रोजाना चुटकी। और अगर इसको आपने चाहना है कि चलाएं तो 2 उंगलियों की चुटकी उठाएं, 3 उंगलियों की चुटकी उठाएं। आपको 3 उंगलियों की चुटकी इसलिए बताई है कि आपको उठाने पे ज्यादा लगेगा,
لیکن 2 انگلی کی چٹکی میرا مطلوب ہے. میں نے دونوں طریقے بتائے ہیں. جو میں کروانا چاہتا ہوں وہ 2 انگلیوں کی چٹکی ہے, 3 انگلیوں کی چٹکی نہیں ہے. یہ 2 انگلیوں کی چٹکی میں زیادہ آئے گا, تھوڑا آئے گا, اور 3 انگلیوں کی چٹکی میں زیادہ آئے گا. چونڈی اس میں زیادہ آئے گا. 2 کا اٹھانا ہے اور توے پہ ڈال کے جلانا ہے, پر ایک شفقت کرنی ہے. جوائنٹ فیملی میں اگر جلائیں گے کہیں گے جادو کر رہا ہے. حالانکہ یہ چیزیں صدیوں سے نسلوں کی, بزرگوں کی, اولیاء کی, اللہ والوں کی آزمودہ ہیں. یہ چیزیں نسلوں سے آزمودہ ہیں. میرا دل یہ ہے کہ اسے زیادہ عرصہ چلائیں. اور بعض اوقات گھروں میں ہوتا ہے کہ وہ سمجھتے شاید جادو کر رہا ہے. اگر خدا نہ خواستہ آپ اپنے گھر نہیں جلا سکتے, آپ کا کوئی عزیز پیارا آپ کی طرف سے دوسرے گھر میں جلا دے. یہ توے پہ جلانا ہے, اس کو کھرچ لینا ہے. اس توے پہ روٹی نہیں پکا سکتے, کیا حرج ہے؟ بلکہ اس طرح پہ روٹی پکے تو اچھی رہے گی, چیزیں جل گئی. اس راک کو کھرچ کے پھینک دیں, اس راک کو, اور راک بچے گی نہیں, تھوڑی سی ہوگی. اور روزانہ اس پہ 1 تسبیح کیا پڑھنی ہے؟ اس تھیلی کو دیکھتے ہوئے 1 تسبیح پڑھنی ہے یا 11 تسبیحاں پڑھنی ہیں. یہ فضائل درود شریف صفحہ نمبر 30 پہ اور پھر 31 پہ میں ایک چیز عرض کرتا ہوں. حضرت بشیر نے عرض کیا رضی اللہ تعالی عنہ, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا نا, میں بھی بعض اوقات بھول جاتا ہوں, میں بھی آئندہ اصلاح کروں گا. ہم کیا کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, درود کو پورا کھول کے پڑھا کریں. یہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ درود ہے, پورا کھول کے پڑھا کریں, عظمت سے پڑھا کریں. تو فضائل درود شریف کے صفحہ نمبر 31 میں پڑھ رہا ہوں. حضرت بشیر نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ جل شانہ نے ہمیں درود پڑھنے کا حکم دیا ہے, بس ارشاد فرمائیے کہ کس طرح آپ پر درود پڑھا کریں. خود اللہ کے حبیب سے پوچھ رہے, کون؟ غلامان مصطفیٰ, صحابہ رسول, کہ آقا ہم پھر آپ پہ درود کس طرح پڑھا کریں. اللہ نے بھی حکم فرمایا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اب سنیے ذرا غور سے, سنیے ذرا غور سے. حضور نے سکوت فرمایا, آپ نے خاموشی فرمایا, یہاں تک کہ ہم تمنا کرنے لگے کہ وہ شخص سوال ہی نہ کرتا. حضور اتنا خاموش ہو گئے آقا کہ یہاں تک کہ ہم تمنا کرنے لگے کہ شاید اس نے کوئی غلط سوال کیا یا کیا کیا, ہم سوال ہی نہ کرتے. پھر حضور نے ارشاد فرمایا, پھر حضور نے, اب میری طرف دیکھیں ذرا غور سے, درود پاک پڑھ رہا ہوں. پھر حضور نے ارشاد فرمایا کہا کرو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اور اس کو یوں بھی پڑھ سکتے ہیں, اللہم صلی علی محمد وآل محمد. میں یہ درود پاک پڑھا کروں. اللہ نے ساری دنیا کے بیٹے, رزق, نعمتیں, نسلوں کی سعادتیں ان 2 مبارک بولوں میں رکھے ہیں. اس عمل سے مشکلات ٹلتی ہیں, مرادیں ملتی ہیں. صرف 2 لفظ ہیں بس. اللہ نے انجیر کی قسم اٹھائی ہے, والتین, قسم ہے مجھے انجیر کی. انسان نہ اپنی زندگی کی ابتدا میں انتہا ہو جائے تو شاید پھر قسم اٹھائے. اللہ نے قسم اٹھائی ہے, مجھے قسم ہے انجیر کی, مجھے قسم ہے زیتون کی, قسم اٹھائی. فقہا, محدثین, صالحین, اولیاء جن پہ اللہ نے اپنے روحانی علوم کھولے ہیں, وہ فرماتے ہیں یہ وہ عمل ہے جس عمل کی برکت سے, یہ وہ آیت ہے جس آیت کی برکت سے اللہ بیٹے دیتا ہے, نعمتیں دیتا ہے, رزق دیتا ہے. اور یہ وہ عمل ہے, میں عمل ابھی کرواؤں گا, یہ وہ عمل ہے جس عمل کے کرنے سے کبھی ہاتھ خالی نہیں ہوتے, کبھی جھولیاں خالی نہیں ہوتی. بس جھولیاں خالی سے مراد اولادیں, رزق, دولتیں, نعمتیں. ہاتھ خالی ہونے سے مراد کبھی یہ ہاتھ منگتا نہیں رہے گا, سدا اس کی جھولیاں بھی بھرے رہیں گے, ہاتھ بھی بھرے رہیں گے, رزق بھی بھرا رہے گا. یہ بہت بڑا طاقتور عمل ہے. صدیوں پہلے میرے پاس اس کی ایک تاریخ ہے. ایک درویش یہ عمل کرواتے تھے اور لوگ دور دور سے ان کے پاس جاتے تھے. فلاں چاند کی تاریخ میں ایک درویش نے والتین والزیتون کا عمل کروانا ہے. دنیا دور دور سے جاتی تھی اور اس عمل میں شامل ہوتی تھی, اور جو عمل میں شامل ہوتا تھا وہ اپنی وصیتوں میں لکھتا تھا یا وصیتیں کرتا تھا یا جاتے ہوئے کہتا تھا, بیٹا کبھی پریشان نہ ہونا, میں فلاں درویش کے ہاں والتین والزیتون کا عمل کر کے آیا ہوں. اللہ تمہیں پالتا بھی رہے گا, دیتا بھی رہے گا, رزق بھی, نعمتیں بھی, بیٹے بھی, انشاءاللہ. وہ وصیتیں کرتا تھا باقاعدہ.
इतना ताकतवर ये अमल है। और ये दो खजाने हैं, उसकी मुट्ठियां कभी खाली नहीं रहती, उसके हाथ कभी खाली नहीं रहते। आप सुकून होकर अपनी दोनों हाथों की मुट्ठियां बंद करके गोद में सामने रखेंगे। मुट्ठियों का रुख आसमान की तरफ होगा, आसमान की तरफ रखेंगे। उंगलियों का रुख, मुट्ठियां बंद होंगी और आसमान की तरफ होगा। जैसे दुआ के दोनों हाथ आसमान की तरफ होते हैं खुले, इस तरह दुआ के ये बंद हाथ आसमान की तरफ होगा। मैंने आपके साथ पढ़ना है, आपने मेरे साथ पढ़ना है। वत्तीन वज़ैतून, फिर अंगूठा खोल देना है, फिर पढ़ना है, फिर दूसरी उंगली खोल देनी है, फिर पढ़ना है, फिर तीसरी उंगली खोल देनी है, फिर पढ़ना है, फिर चौथी उंगली खोल देनी है, फिर पढ़ना है, फिर पांचवी उंगली खोल देनी है, फिर पढ़ना है छठी उंगली, सातवीं, आठवीं, नवीं और 10वीं। ठीक है, याद हो गया? अब मुट्ठियां बंद करें और ये अमल हर हालत में कर सकते हैं। मुट्ठियां बंद करें और मेरे साथ पढ़ते रहें। वत्तीन वज़ैतून, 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 वत्तीन वज़ैतून। दाएं हाथ का अंगूठा खोल दे। अब फिर पढ़े वत्तीन वज़ैतून, वत्तीन वज़ैतून, वत्तीन वज़ैतून, वत्तीन वज़ैतून, वत्तीन वज़ैतून, वज़ैतून। उंगली खोल दें शहादत की। फिर पढ़ें वत्तीन वज़ैतून, वत्तीन वज़ैतून, वज़ैतून, वत्तीन वज़ैतून, वत्तीन वज़ैतून, वत्तीन वज़ैतून। तीसरी उंगली खोल दें। पढ़ें फिर वत्तीन वज़ैतून, वत्तीन वज़ैतून, वत्तीन वज़ैतून। 10वीं उंगली खोल दें। अब दोनों हाथों को दुआ के लिए उठाएं जैसे दुआ करते हैं और जरा ऊंचा ले जाएं। हदीस में साबित है मेरे आका ने बाज दुआएं ऐसे मांगी हैं कि बगल की सफेदियां नजर आई हैं, बगल की सफेदियां नजर आई हैं। ऊपर ले जाकर, सर से भी ऊपर हाथ ले जाकर सर झुकाकर पढ़ें वत्तीन वज़ैतून, वत्तीन, गिड़गिड़ा के पढ़ें वज़ैतून, वत्तीन वज़ैतून, वत्तीन वज़ैतून, वत्तीन वज़ैतून, वत्तीन वज़ैतून। विजदान से पढ़ें वत्तीन वज़ैतून, वत्तीन वज़ैतून, वत्तीन वज़ैतून, वत्तीन वज़ैतून। अब इन हथेलियों में दोनों हाथों में फूंक मारें अपनी हाथ। अब इसको पूरे बदन पे फेरें। अपनी नस्लों का तस्वर करें, अपने घर वालों का तस्वर करें, सारी उम्मत का तस्वर करें, पूरे बदन पर इसको फेरें। अल्लाहु अकबर। क्या मुबारक।